पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की जो रिपोर्ट हाल ही में सामने आई उसमें एक बड़ा वाज़े नुक्ता लिखा हुआ है कि पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है वो सिर्फ ताकतवर लोगों के लिए और अमीर लोगों के लिए है और पाकिस्तान के गरीब आदमी का इससे ताल्लुक ही कोई नहीं। दूसरा एक अहम नुक्ता और भी बहुत सारी चीज़ें वो है इलीट कैप्चर के हवाले से कि अशराफिया ने इस मुल्क के वसाइल पे कब्जा किया हुआ है और वो कभी लॉबिंग के ज़रिए करते हैं, कहीं साइड पे कोई छोटी मोटी किसी को पेमेंट करके अपने काम शाम निकाल लेते हैं और इस तरह से पूरी रियासत को उन्होंने अपना यरगमाल बनाया हुआ है। आज का पूरा प्रोग्राम भी नाज़रीन आपको बाकायदा इसकी केस एग्जाम्पल्स के साथ बताएंगे कि ये काम पाकिस्तान में किस तरह से हो रहा है और पिछले 2.5 साल में जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब करने की कोशिश कर रहे हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा की इसी रिपोर्ट के मुताबिक के जो इंटरनेशनल गाइडलाइंस हैं कि पाकिस्तान का जो गरीब तबका है उसको उठाया जाए और जो एक इलीट कैप्चर हुआ है, अशराफिया ने इस रियासत के वसाइल पे कब्जा किया हुआ है, जो मुख्तलिफ ब्लैकमेलिंग ग्रुप्स इस मुल्क में बने हुए हैं जो कि ये नहीं चाहते कि किसी भी तरह से अकाउंटेबिलिटी इसमें आगे चले, जो अमीर शख्स है उसका किसी भी तरह से एहतसाब आगे चले और वो ब्लैकमेलिंग करते हैं, जिसका इजहार वज़ीर आज़म ने आज भी दोबारा एक दफ़ा से किया और बताया कि जनाब किस तरह से ये तमाम लोग मिल के ब्लैकमेलिंग करते हैं। वज़ीर आज़म ने आज, आइए देखते हैं। कानून की बालादस्ती का मतलब ये होता है कि ताकतवर को कानून के नीचे लेके आना, क्योंकि कमजोर तो बेचारा वैसे ही उसको तो कानून की इसलिए जरूरत होती है, उसको तहफ़्फ़ुज़ चाहिए ताकतवर से। लेकिन जो ताकतवर है वो हमेशा अपने आप को कानून के ऊपर रखता है, वो समझता है उसके लिए प्रिविलेजेस होनी चाहिए, वो डाके भी मारे तो उसको कानून को पकड़ना नहीं चाहिए। जिसको बनाना रिपब्लिक कहते हैं वो माशरा ताकतवर डाकुओं के लिए एक अलग कानून रखता है और कमजोर के लिए दूसरा रखता है। जी नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो आज बात की इंतहाई अहम बात है और पिछले 73 साल में हम इस मुल्क में वही होता देख रहे हैं जो कि आज वज़ीर आज़म बाकायदा तौर पे बता रहे थे कि जो बड़े बड़े डाकू हैं जिनको वाइट कॉलर क्रिमिनल्स कहा जाता है। वाइट कॉलर क्रिमिनल्स इसलिए कि जब आप देखते हैं ना ये चोर डाकू जो है, किसने मोबाइल छीन लिया, कोई मोटर बाइक छीन गया, किसने गाड़ी छीन ली, किसने घर पे डाका डाल दिया, किसने बैंक पे चोरी की वारदात डाल दी, डकैती कर ली, वो मैक्सिमम 50 लाख 1 करोड़ की चोरियां। जो वज़ीर आज़म जिन चोरों की बात कर रहे हैं, जिन डाकुओं की बात कर रहे हैं, वो डाकू हैं कि जो चोरी भी सफाई से डालते हैं, डाका इस सफाई से डालते हैं कि वो अरबों रुपए का होता है और आपकी अगर दाई जेब से उन्होंने पैसे निकाले तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि जनाब ये कैसे इन्होंने कार्रवाई आपके साथ डाल दी है। और इस तरह से इन्होंने इस निज़ाम को होस्टेज बनाया हुआ है और जब भी इन पे हाथ डालने की कोशिश की जाए, जो कि हमने देखा पिछले 2.5 साल में काफ़ी कोशिश हुई और आज साजिशें, र्यूमर मॉन्गरिंग दोबारा इस्लामाबाद में काफ़ी लोग शुरू की हुई है सिर्फ इस वजह से कि अपने करीबी लोगों का, अपने करीब तरीन लोगों का भी वज़ीर आज़म ने एहतसाब शुरू कर दिया और अपने ही लोग समझाने आ रहे हैं कि नहीं साहब छोड़ दें, देखें पंजाब में ये हुकूमत बंदे तोड़ लेंगे, सेंटर में तोड़ लेंगे। और वज़ीर आज़म ने अपने करीबी साथियों को बताया है कि मुझे हुकूमत का कोई शौक नहीं है, हुकूमत मैं करूंगा अपनी टर्म्स पे करूंगा, अपनी मर्जी से करूंगा, जो मैं वादे करके आया हूं वो पूरा करूंगा और पाकिस्तान में जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हैं वो हमने करनी है, चाहे कोई कितना ही अहम तरीन क्यों ना हो, कोई कितनी ही ब्लैकमेलिंग ना करे। और पिछले 2.5 साल से वज़ीर आज़म इस ब्लैकमेलिंग को फेस करते भी आ रहे हैं, जिसका इज़हार उन्होंने आज किन अल्फाज में किया, पीडीएम का हवाला दिया और कुछ और भी हवाला दिया, जरा गौर से सुनिएगा। एक तो हम लगे हुए हैं, जद्दोजहद है, आप देख रहे हैं कि ताकतवर कानून के नीचे नहीं आना चाहता, वो कभी पीडीएम जैसे तंजीमें बनाता है या पीडीएम जैसी अलायंसेस करता है। सिर्फ मकसद ये होता है कि हमारे लिए एक कानून है, हमें आम लोगों के कानून की तरह ना रखो, हम कोई खास लोग आए हैं, हम चोरी करें, डाका मारे, मनी लॉन्ड्रिंग करें, हमें आप कानून के नीचे नहीं ला सकते, तो ब्लैकमेल करते हैं। उसी तरह शुगर माफिया है, लोगों को बेचारों को महंगी चीनी गुर्बत पैदा करके, कीमतें बढ़ा के और पैसा बनाते हैं और फिर ना वो टैक्स देते हैं, ना वो उनके ऊपर कुछ करें तो फिर वो भी कहते हैं कि हम कोई खास लोग हैं। और इस तरह सारी जगह ऐसे माफिया बैठे हुए हैं। जी नाज़रीन, सारी जगह ऐसे माफिया बैठे हुए हैं, ये खास लोग बैठे हुए हैं जिनका वज़ीर आज़म बता रहे हैं कि आज आपकी ज़िंदगी अगर मुश्किल है, आपको अगर सेहत की सहूलियात नहीं मिल रही, आपको बाकी ज़िंदगी की सहूलियात नहीं मिल रही, रियासत की तरफ आप जब देखते हैं तो आप बिल्कुल हेल्पलेस फील करते हैं, तो उसकी वजह ये तमाम अहम तरीन लोग हैं जो उस माफिया का हिस्सा है, जो उस कार्टिल का हिस्सा है, जो हमें पेट्रोलियम कमीशन की रिपोर्ट में नजर आया, जो हमें आईपीपी कमीशन की रिपोर्ट में नजर आया, जो हमें वीट स्कैंडल में नजर आया, जो शुगर स्कैंडल में नजर आया, जो हमें वज़ीर आज़म ने ब्रॉडशीट कमीशन बनाया उसमें नजर आया। और इसी निज़ाम में बैठे हुए लोग उन लोगों की मावनत करते हैं जिनके चेहरे नजर भी नहीं आते। तो और जिस तरह यूनाइटेड नेशन रिपोर्ट में कहा गया
سائٹ پہ کچھ پیسہ ان کو بھی ملتا ہے, ان کو بھی مراد ملتی ہیں, لیکن اس کی عوض پاکستان کا جو نظام ہے, ایک عام آدمی کی زندگی وہ تباہ ہو رہی ہوتی ہے. پروگرام کے دوسرے حصے میں ناظرین آپ کو جو کل نشاد چنیا کا کیس نیب نے انویسٹیگیٹ کرنا ہے, میاں منشا والا, اس کی بھی کہانی آپ کو تھوڑی تفصیل کے ساتھ بتائیں گے. لیکن جو وزیر اعظم آج بلیک میلنگ کا ذکر کریں گے, بلیک میلنگ اس کیس میں بھی نظر آئی, آئی پی پیز کے کیس میں پوری کمیشن آف انکوائری رپورٹ آ گئی, 1 ٹریلین روپیز کے پتہ لگ گیا کہ جی irregular پیمنٹس ہیں. لیکن اتنے پاورفل لوگ ہیں, اتنا پاورفل کارٹل ہے کہ حکومت کو مجبور کیا گیا باقاعدہ طور پر کہ نہیں جناب ان کے ساتھ MOUs سائن کریں اور ان کی پیمنٹس کلیئر کریں. اب ہو سکتا ہے نیب پہ بھی کل پریشر ہو کہ جناب اس کیس کو فارغ کریں کیونکہ ہم نے 400 ارب دینے, وہ کہانی بعد میں آتا ہوں اس حوالے سے. لیکن جو وزیر اعظم بلیک میلنگ کا ذکر کر رہے ہیں, اس کو کوئی ڈھکے چھپے الفاظ میں نہیں, بڑے واضح الفاظ میں اپنی ہی جماعت کے لوگ جو کہ تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے, پتہ نہیں کس وجہ سے شامل ہوئے تھے, کس کے کہنے پہ ہوئے, نہیں ہوئے, یا اپنی آئیڈیالوجی پہ آئے. اگر آئیڈیالوجی پہ آئے تو آج شاید آئیڈیالوجی پہ نہیں کھڑے, اور کسی کے فیصلہ آباد میں کوئی زمینوں کے کیسز تھے, قبضے تھے, وہ کیا کہانی ہے. لیکن بہرحال وہ کچھ اور لوگ ہوں گے. لیکن راجہ ریاض صاحب نے ایک بڑی واضح وارننگ دی تھی وزیر اعظم کو, پاکستان تحریک انصاف کو, کن الفاظ میں, آئیے دیکھتے ہیں. آپ نے اسی طرح رویہ رکھا تو پھر ہم بھی مجبور ہوں گے, پھر ہم بھی کوئی قدم اٹھا سکتے ہیں. ہم یہ آپ کو آج آخری دفعہ کہہ رہے ہیں ریاست مدینہ میں کہ ہمیں انصاف چاہیے, نہیں تو اس کے بعد ہم اپنے آئندہ کا عمل انشاءاللہ جلد اعلان کریں گے. جی ناظرین, انصاف چاہیے, اور انصاف کیا چاہیے؟ انصاف وہ بھی آگے چل کے آپ کو بتائیں گے کہ کیا چاہیے. جس طرح ایک پورا قافلہ چلا تھا جی ووٹ کو عزت دو, کیونکہ کرپشن کے کیسز کھل گئے تھے, منی لانڈرنگ کے کیسز کھل گئے تھے, آف شور پہ آف شور کمپنیاں نکلتی آ رہی تھیں, اور پورا نظام حیران و پریشان تھا, ہکا بکا تھا کہ یہ کیا ہوا. ایک ٹیٹیز کا پورا سسٹم چل رہا تھا. اس حوالے سے آج لاہور ہائی کورٹ میں بھی ایک سماعت ہوئی, جسٹس اسجد جاوید نے تو بڑا واضح اس میں فیصلہ دیا تھا, باقاعدہ اس میں چیزیں نظر آئیں. لیکن یہاں جہانگیر ترین صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل تھے, پاورفل ترین شخص تھے, پہلے سپریم کورٹ سے نااہلی ہوئی, لیکن اب FBR میں ان کا کیس چل رہا ہے, FIA میں کیس چل رہا ہے, اسٹیٹ بینک کے فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ سے سسپیشس ٹرانزیکشن رپورٹس آئی ہیں, آفیشیل ریکارڈ کا حصہ ہے. اور جہانگیر ترین صاحب بھی کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, کن الفاظ میں کہتے ہیں, اور بڑے واضح دھمکی دیتے ہیں, کن الفاظ میں دیکھتے ہیں. افسوس کا مقام یہ ہے کہ آج میں اور میرے دوست جو صاحب آپ کے سامنے یہاں کھڑے ہیں, ہم تحریک انصاف سے انصاف مانگ رہے ہیں. میں تو دوست تھا, مجھے دشمنی کی طرف کیوں دھکیل رہے ہیں؟ میں تو دوست تھا بھائی, دوست ہی رکھو. جی میں تو دوست تھا, مجھے دوست ہی رکھو. اب یہ دوستی کیا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر آرگنائزیشن فار اکنامک کوآپریشن ڈیولپمنٹ نے آپ کے غیر قانونی جو آپ نے اکاؤنٹ ظاہر نہیں کیے وہ حکومت پاکستان کو بتا دیے تو اس پہ انکوائری نہ ہو. اگر آپ کے صاحبزادے ایمنسٹی کلیم کریں اس گھر پہ جو 2011 اور سپریم کورٹ میں آپ کی ملکیت ثابت ہوا, اور اس پہ حکومت FBR تحقیقات کرے, تو کیا آپ کے دوستی چاہیے ہوگی اور کہیں گے کہ اب میں دشمن بن جاؤں گا, نہیں تو اس کیس کو ختم کرو؟ کیا اسی وجہ سے آپ پاکستان تحریک انصاف میں آئے تھے, یا کہ جو کہ کاف لیگ بنی تھی اور پھر اس کے بعد جو آپ کا ایک فارورڈ گروپ کا پلان تھا اور جس کے کہنے پہ آپ نے آ کے PTI کسی کے کہنے پہ کی, تو اس کا مطلب آپ نے آئیڈیالوجی کے لیے آ کے نہیں کی؟ اور اس کی ناظرین ایک میں آپ کو مثال دوں کہ جو ایمنسٹی کلیم کی ان کے صاحبزادے نے, علی ترین صاحب نے, اور ان صاحب لوگوں کے صاحبزادے بھی سارے جو ہے نا پیدائشی بڑے عقل مند ہوتے ہیں, اور یہ سیلف گول جو ہے خود انہوں نے کیا, جس طرح ایک دور میں حسین نواز صاحب نے کیا تھا, علی ترین صاحب نے بھی یہ ایمنسٹی جب کلیم کی, شائنی ویو کی, پتہ بھی ہے سپریم کورٹ میں کیا ہوا ہے, لیکن OECD سے جب آیا تو ہکر بکر جس طرح سے پتہ لگ گیا تھا کہ جی پاناما پیپرز آ رہے ہیں, OECD کا بھی شاید علم ہو گیا ہو, تو یہ ساری چیزیں کور اپ کرنے کے لیے یہ ایمنسٹی آ کے کلیم کی. اور کل ہم نے آپ کو اس بارے میں کیا بتایا تھا, آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un neus kielzeug en reis nach Disney World zu sparen.